अस्सलाम वालेकुम। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चलकर सब्सक्राइब का बटन दबाएं। यूनिवर्सिटी में कॉरिडोर के सामने लगे घास पर नौरीन अपनी दोस्तों के साथ बैठी बातें कर रही थी कि अचानक एक लड़की ने नौरीन को आवाज़ देते हुए कहा, नूर, तुम्हें सर नईम यूनुस बुला रहे हैं अपने ऑफिस में। नौरीन का रंग सफ़ेद पड़ गया डर से। नौरीन की दोस्त अलीना ने नौरीन को तसल्ली देते हुए कहा कि हम सब तुम्हारे साथ हैं, चलो आज यूनिवर्सिटी हेड के पास जाते हैं और उन्हें सारी बात बताएंगे। नौरीन ने अलीना की बात काटते हुए कहा, तुम्हें क्या लगता है वो हमारी बात मान लेंगे? ये सब मिले हुए हैं, वरना सर की हिम्मत ना होती कि वो इस मुकद्दस जगह पर जहाँ तालीम हासिल की जाती है वहाँ ये घिनौना खेल खेलते। वो अभी बातें ही कर रही थी कि सामने कॉरिडोर से आवाज़ आई, नौरीन, कब से आपको बुला रहा हूँ, क्या सलमा ने आपको बताया नहीं? जी सर, मैं आ रही थी, नौरीन ने खड़े होकर उनके पीछे चलते हुए कहा। वो जैसे ही ऑफिस में दाखिल हुई, सर ने जल्दी से दरवाज़ा लॉक कर दिया। वो डर गई। सर प्लीज़ मुझे जाने दें, प्लीज़ सर, नौरीन ने सर के आगे हाथ जोड़ते हुए कहा। अरे ऐसे कैसे मेरी शहजादी, कितने दिनों से काबू ही नहीं आ रही, सर ने नौरीन के हाथों को पकड़कर दूसरे हाथ से दबाते हुए कहा। सर मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ, सर प्लीज़ मुझे जाने दें। वो रो पड़ी थी। अच्छा, ठीक है, एक शर्त पर जाने दूंगा, वादा करो आज रात तुम मेरे साथ गुजारोगी, सर ने खबासत से कहा। मैं कैसे सर, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें, नौरीन ने उनके पाँव में बैठते हुए कहा। सर ने नौरीन को बाजुओं से पकड़कर खड़ा करते हुए कहा, सोच लो, आज रात मिलोगी नहीं तो केमिस्ट्री में सप्ली के लिए तैयार हो जाओ। सोच लो, शाम तक तुम्हारे पास वक्त है, अब तुम जा सकती हो। नौरीन ने जल्दी भागकर दरवाज़ा खोलकर बाहर की जानिब दौड़ लगा दी। वो सोच रही थी कि उस्ताद तो चाहे किसी भी मजहब से ताल्लुक़ रखता हो, पिदराना मोहब्बत और शफ़क़त उसके अंदर कूट कूट कर भरी होती है, मगर ना जाने सर नईम यूनुस किस मजहब से थे जिन्हें अपने पेशे का ख्याल ना था। नौरीन ने अपनी दोस्त अलीना को सर के मुतालबे के बारे में बताया। वो भी सुनकर परेशान हो गई थी। एक तरफ इज्जत थी तो दूसरी तरफ कैरियर था। वो भी सोच ही रही थी कि किस तरह इस मामले को हल किया जाए, किस से मदद ली जाए कि अचानक नौरीन के घर से कॉल आई। नौरीन की दादी अम्मा अस्पताल दाखिल थी। नौरीन को घर बुलाया गया था, चुनाचे नौरीन को इमरजेंसी में घर जाना पड़ा था। अस्पताल में दादी अम्मा से मिलकर वो मामा के साथ घर आ गई थी, क्योंकि वहाँ ज़्यादा लोगों को रोकने की इजाज़त नहीं थी। नौरीन परेशान रहती थी, हर वक्त खामोश और ख्यालों में गुम थी, जबकि वो एक जिंदा दिल लड़की थी। नौरीन की मम्मा समझी कि दादी अम्मा की बीमारी की वजह से चुप चुप है। उन्होंने नौरीन के हाथ को पकड़कर समझाते हुए कहा, नूर बेटा, आपकी दादू जल्द ठीक हो जाएंगी, परेशान होने की जरूरत नहीं बेटा। नौरीन ने मामा की बात का कोई जवाब ना दिया। उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो ये बात मामा को बताए या ना बताए। मामा ने उसे सोचों में गुम देखा तो नौरीन का हाथ अपने दूसरे हाथ से दबाते हुए कहा, कोई मसला है? जब से आई हो मैं देख रही हूँ तुम खामोश और परेशान हो। बेटा, क्या अपनी मामा से शेयर नहीं करोगी? नौरीन यकदम रोने लग गई और आहिस्ता आहिस्ता मम्मा को सब बता दिया कि किस तरह यूनिवर्सिटी में सर उसे ब्लैकमेल कर रहे हैं। बाकी भी कुछ लड़कियों के साथ सर का यही रवैया है। उनकी वजह से हमारे डिपार्टमेंट की एक लड़की ने खुदकुशी कर ली थी, मगर पता है मम्मा, उसने खुदकुशी नहीं की थी, बल्कि उसे मारा गया था। मम्मा, उसे कत्ल किया गया था। मम्मा, मैं नहीं जाऊंगी वापस, मैं नहीं मान सकती उनकी बात। मम्मा ने नौरीन को तसल्ली देते हुए कहा, मेरी जान, मेरी नूर, मेरा बच्चा, तुम परेशान ना हो। जैसे ही तुम्हारी दादू की तबीयत ठीक होती है मैं तुम्हारे पापा से बात करूंगी।
نور کی ماما جو خود یہ بات سن کر سخت پریشان ہو گئی تھی، لیکن نورین کو تسلی دیتے ہوئے کہا، ان کی اوپر تک جان پہچان ہے، وہ ضرور کوئی حل نکال لیں گے۔ نورین ماما سے بات کر کے پرسکون ہو گئی تھی۔ کچھ دنوں بعد دادی اماں کی طبیعت ٹھیک ہوئی تو ان کو ہسپتال سے گھر لے آئے تھے۔ پاپا رات کا کھانا کھانے کے بعد جب سب اپنے کمروں میں چلے گئے تھے تو ماما نے پاپا سے بات ڈسکس کی۔ وہ تو سن کر شدید غصے میں آ گئے۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ ابھی جا کر اس پروفیسر نعیم کو مار ڈالیں، لیکن نورین کی ماما نے سمجھایا کہ یہ ہماری بیٹی کی عزت اور مستقبل کا سوال ہے، ہمیں سوچ سمجھ کر اس مسئلے کو حل کرنا ہوگا۔ پاپا کی آئی جی سے دوستی تھی، انہیں کال کی اور ساری بات بتائی۔ آئی جی صاحب نے مکمل تعاون کی یقین دہانی کروائی اور صبح اپنے آفس بلایا تھا۔ آئی جی کے حکم پر تحقیقات کا آغاز ہوا تو پہلے تو بہت سے اساتذہ نے کلاسز کا بائیکاٹ کر دیا، یہ کہہ کر کہ یہ ان کی توہین ہے، لیکن تحقیقات کی روشنی میں سامنے آنے والے نتائج بہت سنگین نوعیت کے تھے۔ ایک نورین ہی نہیں بلکہ اور بھی بہت سی لڑکیاں سر کی ہراسمنٹ کا شکار تھی، اور 2 خودکشی کرنے والی لڑکیوں کے کیس کو بھی دوبارہ سے کھولا گیا تھا، جو کہ بنا تحقیقات کے بند کر دیے گئے تھے۔ چانسلر یونیورسٹی اور یونیورسٹی انتظامیہ حالات کی سنگینی کو دیکھتے ہوئے غیر جانبدار ہو گئے تھے۔ سب مرد حضرات کا ڈی این اے ٹیسٹ کیا گیا تھا جو یونیورسٹی میں آتے تھے یا کام کرتے تھے۔ رپورٹ سامنے آنے پر سب چونک گئے تھے، کیونکہ قتل ہونے والی دونوں لڑکیوں کا ڈی این اے سر نعیم یونس سے میچ کر گیا تھا۔ سر نعیم یونس کو گرفتار کر لیا گیا تھا اور ان سے تفتیش کی جا رہی تھی۔ نورین کے پاپا نے آئی جی سے بات کر کے اپنی بیٹی نورین کو اس کیس میں شامل نہیں کیا تھا۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ ان کی عزت کو سر عام اچھالا جائے، کیونکہ یہ میڈیا کا دور تھا جہاں سب کو چٹپٹی خبروں سے کام تھا۔ آئی جی صاحب خود نورین سے ملنے ان کے گھر آئے تھے۔ انہوں نے نورین کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا کہ آج کل یونیورسٹیوں کی کمی اور میرٹ کی وجہ سے بچیوں کو دوسرے شہر میں تعلیم حاصل کرنے جانا پڑتا ہے اور گھر والوں سے دور ہاسٹل میں رہنا پڑتا ہے۔ کچھ لڑکیاں تو اپنی حفاظت کر لیتی ہیں اور کچھ نہیں کر پاتی، لیکن وہ وعدہ کرتے ہیں کہ وہ اپنے اعلیٰ عہدیداروں سے مل کر اس مسئلہ پر کام کریں گے اور اپنی قوم کی بیٹیوں کی عزت اور مستقبل کو محفوظ بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے۔